सलाम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ अश्विन अफराद और मैं आप सभी का हमारे इस पॉडकास्ट में तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ जिसका नाम है रूमी बेगू। आइए रूमी के साथ साथ अगले सफ़र पर चलते हैं और देखते हैं रूमी के साथ क्या होता है। तो अब रूमी अपना सारा वक्त बस सूफियों के साथ बिताते जा रहे थे। उनके साथ उनके कुछ शागिर्द थे, लेकिन ज्यादातर शागिर्द शम्स की वजह से उनसे दूर हो चुके थे। कुछ लोग थे जो शम्स के जाने के बाद वापस आ गए थे, लेकिन अब कैसे शागिर्द, कैसी किताबें। शम्स ने रूमी को जिस जहां का दरवाजा दिखाया था उस जहां के पार किताबें, शागिर्द, सीखना सिखाना ये सब कुछ नहीं था तो बस इश्क का और तौहीद का जज्बा, यानी सब कुछ एक होने का एहसास। यही एहसास था रक्स में खुद के इर्द गिर्द घूमने में, यही एहसास था सूफियों के साथ गुफ्तगू करने में, और यही एहसास था खलवत में भी, यानी अकेलेपन में। तो हाजरीन, एक बार जब किसी को उस जहां की झलक मिल जाए तो फिर यहां कौन आना चाहेगा। लेकिन रोजगार की चीजें तो इसी जहां में है, इस सच से भी कैसे भागा जाएगा। हाजरीन, अक्सर ऐसे लोग जो होते हैं जिन्हें वो जहां दिखाई देता है वो इस जहां में रहने के लिए नाकाबिल बन जाते हैं और उस जहां में जाने के लिए बेकरार होते जाते हैं। तो ऐसी ही इनकी जिंदगी जो है हर लम्हा दर्द में कटती है। वो दर्द है उस जहां से बिछड़ने का दर्द, वो दर्द है अना से, असल से, यानी अपने ओरिजिन से खोने का डर। और ऐसी बेकरारी में फिर ये लोग नाचते हैं, गाते हैं, ऐसी चीजें करते हैं जो हमारी आपकी फहम के, समझ के बाहर होती है। और रूमी भी ऐसा ही कुछ करने लगे थे। शम्स से मिलने के बाद वो ऐसी चीजों में खो गए थे कि जिससे दुनिया के लोगों को परेशानी होती थी, लेकिन रूमी किसी की सुनने को तैयार न थे, और सुनते भी कैसे, जहां ये सब लोग इस जहां को ही बुनियाद से ठुकरा देते हैं, वहां ये इस जहां के लोगों की बातें कैसे सुनेंगे। तो रूमी ने शम्स के बाद भी यही रवैया अपनाया। दिन रात भूख प्यास भूलकर बस रूहानी इल्म और फलसफे की बातें और रक्स, मौसीकी और समा। कहा जाता है कि इन सूफियों की तमाम महफिलों में रूमी रक्स किया करते, और ऐसे एक हाल में रूमी पर कुछ लफ्ज आश्कार होते, यानी रूमी को कविताएं जो है दिखाई देती, कुछ शेर जो है रूमी पर खुल जाते, ऐसे ही गजलें बन जाती। और ऐसे हाल में इजाद हुआ दीवाने शम्स का। अपनी जिंदगी में रूमी ने एक ही किताब लिखी है और वो है मसनवी। लेकिन रूमी के हाथों बस उस एक किताब की इजाद नहीं हुई है। शम्स से मिलने से पहले रूमी जो दर्स दिया करते, यानी जो लेक्चर्स दिया करते, उनमें से कुछ दर्स कलमबंद है किताब में जिसका नाम है फी मा फी, जिसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। इस दौर में और आगे भी रूमी ने जो कुछ भी खत लोगों को लिखे हैं वो खत इकट्ठा करके एक छोटी किताब बनाई गई है कि जिससे हमें रूमी के बारे में पता चलता है। लेकिन रूमी हम तक जिन दो किताबों के जरिए पहुंचते हैं वो किताबें हैं दीवाने शम्स और मसनवी। तो रूमी के इस सफर में अब हम उस पड़ाव पर आ चुके हैं जहां पर दीवाने शम्स के जो अशआर हैं इस जहां को रोशन करने वाले हैं। रूमी पर ये जो एक एक शेर उतरने का सिलसिला है वो लगभग 15 साल तक चलता रहा।
اور اسی سلسلے میں رومی کی ملاقات ہوئی حسن الدین چلیبی سے۔ حسن الدین چلیبی جو تھے وہ رومی کے اول شاگردوں میں سے ایک تھے، اور ان 15 سالوں کے درمیان، یعنی شمس اور رومی بچھڑنے کے بعد ان 15 سالوں کے درمیان رومی جتنے بھی صوفیوں سے ملے، رقص فرمایا، خلوت میں رہے، اس دور میں حسن الدین چلیبی ان کے ساتھ ساتھ چلے تھے۔ حسن الدین جو تھے وہ ایک کردی صوفی تھے۔ ان کے والد بغداد سے تھے، لیکن ان کی پیدائش جو تھی کنیا میں ہی ہوئی تھی۔ رومی اس جہاں سے اس جہاں میں جانے کے بعد حسن الدین چلیبی نے ہی رومی کی جگہ لے لی، اور رومی کے مدرسے میں صوفیوں کو راہ دکھانے لگے، اور اس کے بعد ان کی جگہ لے لی سلطان ولاد نے، جو رومی کے ہی بیٹے تھے۔ حسن الدین جو تھے رومی کے اہم ترین شاگردوں میں سے ایک تھے، اور اس پورے دور میں رومی پر جو بھی شعر کھلے تھے اور رومی نے ایک حال میں جو بھی کہہ دیا تھا وہ سب قلم بند کرنے کا، یعنی رومی کے جو شعر ہے ان کو لکھنے کا بے مثال کام حسن الدین نے، ان کے شاگردوں نے اور رومی کے بیٹے سلطان ولد نے کیا ہے۔ حاضرین، اگر حسن الدین نہ ہوتے تو شاید ہم تک رومی کی زیادہ تر شاعری پہنچتی ہی نہیں، اور ان سب کے بعد وہ حسن الدین ہی تھے جنہوں نے رومی کو مثنوی لکھنے کے لیے کہا اور رومی کو حوصلہ دیا تھا کہ وہ بھی اپنی داستان اپنے طریقے سے اس دنیا کو بتائے، تاکہ ہزاروں سال بعد بھی رومی کے قدموں پر چلنا لوگوں کے لیے ممکن ہو۔ لیکن یہ سب باتیں ہیں مثنوی کی، جو ہم بعد میں کرنے والے ہیں۔ فی الحال بات کرتے ہیں دیوان شمس کی۔ دیوان شمس کے بارے میں بات کرنی ہے تو ایک ایک لفظ سے شروعات کرنی پڑے گی۔ پہلے دیکھتے ہیں کہ دیوان کیا ہوتا ہے۔ فارسی شاعری میں دیوان ایک قسم کا مجموعہ ہوتا ہے، یعنی ایک کلیکشن ہوتا ہے کئی غزلوں کا۔ دیوان میں جو ہے زیادہ تر غزلیں ہوتی ہیں، لیکن کبھی کبھی رباعیات اور قصیدے، اور کچھ موقعوں پر مثنوی بھی آ جاتے ہیں۔ دیوان میں عموماً غزلیں اپنے اپنے ردیف کے حروف کے حساب سے تقسیم کی جاتی ہے، یعنی غزل میں جس حرف کے ساتھ، جس اکشر کے ساتھ ردیف ختم ہوتا ہے، وہ حرف لے کر اس کے حساب سے حرف بحرف تقسیم کی جاتی ہے۔ رومی کے دیوان شمس میں کل 3230 غزلیں ہیں، 1994 رباعیات ہیں۔ یہ بات ہو گئی دیوان کی۔ اب دیکھتے ہیں کہ دیوان شمس کے کچھ اور نام۔ سامعین، دیوان شمس کو دیوان کبیر بھی کہا جاتا ہے۔ کبیر کا مطلب ہے بزرگ، یعنی گریٹ۔ آج کی تاریخ میں ایران میں، اور جو فارسی دان ہیں ان کے لیے، یعنی جو فارسی جانتے ہیں ان کے لیے، یہ بزرگ دیوان ہے، یعنی دیوان کبیر ہے، اور اسی نام سے یہ مشہور ہے۔ مغرب میں، یعنی پشچم میں، اسے خاص طور پر دیوان رومی بھی کہا جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں دیوان شمس کی، اور دیوان شمس کو دیوان شمس کیوں کہا گیا اس کے۔ سامعین، ہر غزل میں ایک تخلص ہوتا ہے۔ تخلص کا مطلب ہوتا ہے وہ نام کہ جس سے شاعر جو ہے وہ شاعری لکھتا ہے۔ جیسے غالب کا تخلص جو تھا کچھ وقت کے لیے اسد تھا، پھر انہوں نے بدل کر غالب کر دیا۔ ویسے ہی فارسی شاعری میں بھی یہ تخلص ہوتے ہیں، اور یہ تخلص غزلوں میں ہوتے ہیں۔ تو رومی کے تخلص کے بارے میں بعد میں فرصت سے باتیں کریں گے، لیکن دیوان شمس میں ہمیں جو سب سے زیادہ دکھائی دیتا ہے وہ تخلص ہے شمس کا۔ اتنی غزلوں میں اس قدر شمس سمائے ہوئے ہیں کہ یوں لگتا ہے جیسے یہ دیوان شمس جو ہے وہ شمس تبریز نہیں لکھا ہوا ہوگا، لیکن یہ لکھا تو رومی نے ہی ہے۔
रूमी के लिए शम्स बस एक मौका है। अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो ऐसा लगता है कि इस दीवान की ज्यादातरीन गजलें जो हैं वो मानो शम्स के ही नाम हैं, शम्स को ही अता की गई है। क्योंकि इनमें से ज्यादातर गजलों में शम्स का नाम आता है, और वो भी ऐसे जैसे गजलों में जो कुछ भी बयां किया है वो सब शम्स की ही तशरीह कर रहा हो। यानी एक गजल में जो भी बताया गया है वो जैसे शम्स के बारे में ही हो। तो जाहिर है कि इन सभी गजलों को मिलाकर ये जो किताब बनी है उसे भी दीवान शम्स ही कहा जाता है। और सच कहें तो दीवान शम्स इस नाम के बगैर कोई दूसरा नाम इसे शायद जचता ही नहीं। ऐसी कुछ चीजें हैं जैसे तखल्लुस है, यानी पेन नेम है, और बाकी कायदे कानून है कि जिनको मानकर अगर आप शायरी लिखेंगे तो एक बेहतर दीवान बन जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि रूमी ने इन सभी कानूनों पर अमल किया हो। यानी जरूरी नहीं है कि रूमी ने शायरी के इन सभी कानूनों को मान लिया हो। इसके बारे में आगे भी और बातें जारी रखेंगे। फिलहाल आज के इस एपिसोड में यहीं पर रुकते हैं। आप सुनते रहिए रूमी बेगू।